बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। मेरे दोस्तों, आप सबको पता है जिन मुक़द्दस दिनों का इंतज़ार हम सबको होता है वो आज मुक़द्दस दिन हमारी ज़िंदगी में आ चुका है और उसका पहला दिन, पहला रोज़ा हम सब रखे हुए हैं। लेकिन हम में से कुछ ऐसे हैं जिन्हें शायद हिम्मत नहीं हुई या जिन्हें बहाना मिल गया कमज़ोरी का, बीमारी का या ऐसी किसी वजह का जो बीमारी, जो वजह जायज़ नहीं बनती एक रोज़ा छोड़ने के लिए। क्योंकि रोज़ा कोई मामूली चीज़ नहीं है, क्योंकि रोज़ा कोई हल्की फुल्की चीज़ नहीं है। आप किसी बहाने से, आप किसी अपने मन मुताबिक किसी चीज़ का बहाना दे करके उसे छोड़ दें। ये इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि हर मुसलमान, हर मोमिन, अल्लाह रसूल की बातों पर यकीन रखने वाला, अल्लाह के हुक्मों पर ईमान लाने वाला, वो ये जानता है कि फ़र्ज़ की अहमियत क्या है, फ़र्ज़ की ज़िम्मेदारी क्या है। डायरेक्ट कुरान पाक में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ये इरशाद है, ए तमाम मुसलमानों, तमाम मोमिनों, तुम्हारे ऊपर रोज़े रखना फ़र्ज़ है जैसे तुमसे पहले लोगों पर फ़र्ज़ रहा। मतलब इस तरीके की फ़र्ज़ियत, अहमियत सीधे तौर पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पहले दिन से, उस दिन से आज तक और आज से हज़ारों साल जब जब मुसलमान रहेंगे, जब जब ईमान वाले रहेंगे, उन सब के लिए फ़र्ज़ करार दिया। इससे ज़्यादा अहम और बात क्या हो सकती है? इससे ज़्यादा रोज़े की फ़र्ज़ियत को उजागर करने वाली कौन सी चीज़ हो सकती है? कोई मामूली सा बहाना, कोई छोटी सी बीमारी, कोई तकलीफ़ वजह बना करके, वजह समझ करके इस फ़र्ज़ियत को, इतनी अहम इबादत को छोड़ते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक मुसलमान को मुसलमान होने का जो फ़र्ज़ और जो पिलर बनाया है, उनमें से एक है रोज़ा। अगर आप समझदार होते हुए, अगर आप बालिग होते हुए, अगर आप इतने सुकून वाले हालात और बेहतर हालात में होते हुए छोटी छोटी चीज़ों को वजह बना करके रोज़ा छोड़ेंगे, वो रोज़ा जो 5 अरकान इस्लाम हैं उनका हिस्सा है, जिन्हें ना मानने की वजह से आदमी मुसलमान नहीं रहता, मोमिन नहीं रहता। आपके कहने से रोज़े हैं, रखने चाहिए, बेहतर है, सवाब का काम है, इससे बात नहीं बनेगी, इससे काम नहीं चलने वाला। फ़र्ज़ का तो मतलब ही ये है, एक मोमिन, एक मुस्लिम के पास जब ये खबर पहुँचे कि ये चीज़ फ़र्ज़ है, ये हुक्म फ़र्ज़ है, तो फ़र्ज़ का मतलब है जब तक आपके जिस्म में जान बाकी है, जब तक आपके जिस्म में सांसें चल रही हैं, आपके अंदर हरकत मौजूद है, आपको हर मुमकिन कोशिश करते हुए हर मुमकिन नामुमकिन कोशिश भी शामिल है, यहाँ तक कि आपकी ज़िंदगी में कोई असर ना हो, आपकी ज़िंदगी ख़तरे का शिकार ना बन जाए, उस वक्त तक आपको फ़र्ज़ की ज़िम्मेदारी, फ़र्ज़ का हुक्म बजा लाना है। ऐसा नहीं है बहाना बना दो भाई हम बीमार हैं, ऐसा नहीं है भाई बहाना बना दो हम बहुत परेशान हैं, हम बहुत थक गए हैं, इतना काम है, उतना काम है। दुनिया में हज़ारों किलोमीटर का सफ़र करने के बाद, बाइक 100 किलोमीटर चलाने के बाद आप अपने घर पर आकर के घूमते हैं, फिरते हैं, उसमें आपको कोई तकलीफ़ नहीं होती, उसमें कोई परेशानी नहीं होती, क्योंकि घूम रहे हैं, क्योंकि मस्ती कर रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं। लेकिन जब बात पर एक फ़र्ज़ को निभाने की, एक फ़र्ज़ को अदा करने की आती है, तब आपके पास इतने बहाने आते हैं जितने बहाने शायद मुनाफिकीन के पास नहीं आते होंगे। सीधे तौर पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का जो फरमान है, जो कलाम मुक़द्दस में बताया गया है, आप उसके खिलाफ बहानेबाजी कर रहे हैं, आप उसके खिलाफ अपने छोटे छोटे मामलात को बहाना बना करके उसे इग्नोर करें, नज़रअंदाज कर रहे हैं। छोटी छोटी वजहों को आप वजह भी नहीं शुमार करेंगे, वजह भी नहीं जोड़ेंगे। क्योंकि अगर आपको काम करना है या आपको कोई काम तक पहुंचना है, जैसे आप अपनी तिजारत में ही कोई गोल रखते हैं, कोई मंजिल रखते हैं, या कोई भी इससे पहले आपका काम बकाया जो आप करना चाहते हैं, उसमें आपके पास कोई छोटी वजह आपको रोक नहीं सकती, कोई बहाना इतना बड़ा हो ही नहीं सकता कि आप उसको ज़बान पर भी लाएंगे। क्या मजाल है कि आप उसको हकीकत में बहाना बना करके उस काम को, उस मंजिल को छोड़ दें। लेकिन रमज़ान का ये महीना जिसका तकद्दुस रोज़ों की वजह से है, जिसके बारे में हदीस में आता है कि रमज़ान के अंदर रोज़ा रखने वाले की मुंह की बू अल्लाह तबारक ताला को मुस्क से भी ज़्यादा पसंद है। इतनी ज़्यादा अहम इबादत रमज़ानुल मुबारक का ये रोज़ा है, और सिर्फ अहम फजीलत की बात नहीं, ये फ़र्ज़ है, आपको रखना ही रखना है।
ایک مومن کے پاس خبر پہنچنے کے بعد کوئی بہانہ سمجھ میں نہیں آتا کہ وہ روزوں کو چھوڑ دے، کوئی بہانہ قابل قبول نہیں ہوگا سوائے اس بہانے کے جو بہانہ شریعت نے خود مانا ہے، قرآن پاک نے خود مانا ہے، اور وہ بہانہ خود کلام پاک میں بتا دیا گیا ہے۔ آج ایسے تمام لوگ ہوں گے جنہوں نے پہلے دن ہی روزہ نہیں رکھا ہوگا، کیونکہ وہ اپنی کمزوری یوں ہی اپنی طرف سے پہلے ہی سمجھ لیتے ہیں، یوں ہی بیماری پہلے ہی بنا لیتے ہیں، یوں ہی بہانے پہلے ہی بنا لیتے ہیں۔ ایسا نہیں کہ ہر سال کوشش کریں، اللہ توفیق دے ایسے لوگوں کو کہ پہلے دن کوشش کریں، یا اللہ ہم رکھنے کی ہمت کر رہے ہیں، ہمیں توفیق دے، ہمیں ہمت دے، حوصلہ دے اس جیسا اہم فرض نبھانے کی، پورا کرنے کی۔ دعا کرو تو اللہ رب العزت کیا نہیں دے گا۔ تمہارے لیے کائنات بنائی، تمہارے لیے دنیا کی ہر نعمت بنائی، تمہارے لیے اس رمضان کا مقدس مہینہ رکھا۔ یہ تو 11 مہینے جیسے تھے ویسے یہ مہینہ بھی تو ہو سکتا تھا، ویسے یہ دن بھی تو ہو سکتے تھے، کیوں انہیں خصوصی طور پر نام دے کر کے آپ کے لیے فضیلتوں کا باعث بنایا گیا؟ آپ کے لیے ذمہ داریوں کو، جو ذمہ داریوں میں کوتاہیاں آپ نے 11 مہینوں میں کی ہیں، ان کوتاہیوں کو مٹا کر کے اپنی ذمہ داری نبھا کر کے ایک سچا مسلمان بننے کا موقع دیا، ایک قرآن کا پیروکار بننے کا موقع دیا، فرمان الہی کا پیروکار بننے کا موقع دیا۔ حالانکہ ہم میں سے ہر کوئی سمجھتا ہے کہ جو روزہ نہیں رکھتا ہے رمضان المبارک کے مہینے میں اسے کتنا عجیب لگتا ہے، عید منانے میں بھی اسے شرم آتی ہے، رمضان المبارک کے مہینے میں کھانے پینے میں بھی شرم آتی ہے، وہ کھاتا پیتا تقریباً پورا دن کچھ نہیں ہے، لیکن وہ روزہ نہیں رکھتا کیونکہ وہ ہمت نہیں کرتا، اللہ رب العزت سے دعا نہیں کرتا۔ ہمت کر کے روزہ رکھ کے دیکھو، اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا کر کے دیکھو، اللہ نے تو خود کہہ رکھا ہے جو لوگ بدلنا نہیں چاہتے انہیں ہم بالکل بھی نہیں بدلتے، جو بدلنا چاہتے ہیں، جو کچھ کرنا چاہتے ہیں۔ رمضان المبارک کے روزے کا تعلق سے جو میں نے آیت پڑھی اس میں اللہ رب العزت نے آخر میں یہی فرمایا ہے، لعلکم تتقون، اگر تم ڈرنے والے ہو، اگر تم سچے مومن ہو، اگر تم قرآن پاک کی باتوں پر عمل کرنے والے ہو، حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اہمیت دینے والے ہو، ان پر پیروکار بننے والے ہو، کوشش کرنے والے ہو، تو تم خود ہی اس پر عمل کرو گے، صرف اس بنیاد پر کہ اللہ رب العزت نے اسے فرض قرار دیا ہے، اسے ارکان اسلام میں شامل کیا ہے، جس کے بغیر کوئی مسلمان نہیں، جس کے بغیر کوئی ایمان والا مومن نہیں بن سکتا۔ اگر آپ اس میں بہانے بازی کرتے ہیں تو سیدھے طور پر آپ اپنے ایمان کو خطرے میں ڈال لیں۔ اب جبکہ روزہ نہ رکھنے والوں کو خود اتنا برا محسوس ہوتا، آپ بتائیے حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں ہے روزے دار کے لیے 2 موقع بہت خوشی کے ہوتے ہیں، اتنی زیادہ عجیب خوشی محسوس ہوتی ہے جو اسے کوئی بتا نہیں سکتا، صرف محسوس کیا جا سکتا ہے، صرف محسوس۔ اور یہ روزے دار بہت اچھے سے جانتا ہے کہ ایک افطاری کے وقت جو خوشی ہوتی ہے، جو مسرت ملتی ہے، جو دلی سکون ملتا ہے، وہ دنیا میں کسی بھی چیز سے خریدا نہیں جا سکتا، کسی بھی نعمت کو حاصل کر کے حاصل نہیں کیا جا سکتا۔ ایک خوشی افطاری کے وقت ہے جب بندہ افطار کرے، دوسری خوشی تب ہوگی جب وہ اللہ رب العزت سے ملے گا۔ مطلب اللہ رب العزت سے تو وہ اس حال میں ملے گا کہ اللہ میں نے تو روزے رکھے، آپ نے فرض قرار دیا تھا، اور فرض روزوں کا رکھنا میری ذمہ داری تھی اور مجھے رکھنا ضروری تھا، بنا چوں چرا کیے ہوئے، بنا کوئی بہانہ بتاتے ہوئے۔ میری جسم میں جب تک جان تھی میں نے اتنا کچھ سوچا نہیں تھا۔ اسے وہاں پتہ چلے گا کہ روزے کی فضیلت اور اہمیت اور ثواب کتنا زیادہ ہے، وہاں دیکھ کر کے اسے حیرانی ہوگی اور اپنے اوپر افسوس ہوگا ان لوگوں کو جن لوگوں نے روزے چھوڑ رکھے ہیں، جن لوگوں نے اتنی اہم اور اتنی بڑی عبادت چھوڑ رکھی ہے جو ارکان اسلام کا ایک حصہ ہے، جس کے مانے بغیر، جس پر ایمان رکھے بغیر، جس پر یقین کیے بغیر آدمی مسلمان نہیں ہو سکتا، وہ عبادت چھوڑ رہے ہیں۔ کوئی معمولی عبادت